बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम मुस्लिम लीग नून के वफद को मुफ्ता साहब की क़यादत में यहाँ तशरीफ़ लाया है। गुजर और दीगर साथी इसमें मौजूद हैं, हम सबको खुशामदीद कहते हैं। हम सब पिछले 2 से 2.5 साल से एक तहरीक का हिस्सा हैं और इस जाली और सिलेक्टेड हुकूमत के खिलाफ हम रोडों पे हैं और हर तरफ की उसके जुल्म और बर्बरियत और जाली एहतसाब को हम फेस कर रहे हैं। उसी तहत चूँकि हम सब PDM का हिस्सा है, हमने इसी PDM के हिस्सा होते हुए इस सीट पे जो फार्मूला था, उस फार्मूले के तहत इस सीट हमने मुस्लिम लीग को देनी थी, लेकिन शुरू में कुछ अबहामबाजी की वजह से मुख्तलिफ पार्टियों ने कैंडिडेट खड़े कर दिए। कायदे जमीयत हज़रत मौलाना फजल रहमान साहब का हुक्म आया और उन्होंने हुक्म दिया कि चूँकि PDM का फ़ैसला है और ये कभी भी जमीयत उलमा इस्लाम अपने फ़ैसलों से रूगर्दानी नहीं करती है, लिहाजा आप अपने उम्मीदवार को विड्रॉ कर लें। और मौलाना उमर सादिक साहब को भी मैसेज मिला, इन्होंने कहा कायद के हुक्म पे सब कुछ लब्बैक कहते हुए इन्होंने कल जाके अपने डॉक्यूमेंट्स वापस ले लिए और आज हमने मिल के कोऑर्डिनेशन से इस हलके को जीतने के लिए, हिकमत अमली बनाने के लिए हम लोग इकट्ठे हुए हैं और इंशाअल्लाह हम ये हलका जीत के दिखाएंगे और इंशाअल्लाह यहाँ से PDM जीतेगी और हमारे मुतफ़िका उम्मीदवार जनाब मुफ्ता साहब उस सीट से जीतेंगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ मौलाना फजल रहमान साहब का, मौलाना गफूर हैदरी साहब का, राशिद सुमरो साहब का, असलम गौरी साहब का और खुसूसन उमर सादिक साहब का, मौलाना उमर सादिक साहब का, कि जिन्होंने हम अपनी कैंडिडेसी विड्रॉ करी है PDM के उम्मीदवार के और मुझे PDM के उम्मीदवार और मुस्लिम लीग उम्मीदवार के होने की हैसियत से सपोर्ट करा है। PDM का ये फ़ैसला था कि जो भी नंबर 2 आएगा होगा जो पार्टी उसके कैंडिडेट को सपोर्ट करेंगे, तो इन्होंने आज हमें सपोर्ट करा है। हमें बहुत खुशी है कि मौलाना साहब ने सपोर्ट करा। कल हमको, जैसे आप जानते हैं, ANP ने सपोर्ट करा है और ये नवाज़ शरीफ साहब का जो बयानिया है वोट को इज़्ज़त दो, इसकी भी तायीद होती है कि हमको अल्लाह की मेहरबानी से दीगर पार्टियां भी सपोर्ट कर रही हैं और इलाके के लोग भी सपोर्ट कर रहे हैं। हमने गुजारिश करी है मौलाना उमर सादिक से और असलम गौरी साहब से और इनकी टीम से कि हम हमारे से फुल ताउन करें और इन्होंने हमको गारंटी करी है, अश्योर करा है कि हमसे पूरा ताउन करेंगे और इंशाअल्लाह ताला जब इनकी लीडरशिप भी हमारे साथ नज़र आएगी लोकल सतह पे भी, तो हम वोट को निकाल सकेंगे और भरपूर इलेक्शन के अंदर कामयाबी की उम्मीद रखते हैं। जो हालत इमरान खान साहब ने करी है महंगाई की, जो इलाके के लोगों को परेशानी करी है, इस महंगाई से, बेरोज़गारी से और आमदनी कम करने से लोगों की, उसके बाद कोई भी ऐसा आदमी नहीं है हलके में जो कि इमरान खान की पार्टी को सपोर्ट करना चाहता है। ऊपर से जो फैसल वाडा साहब, इनका इंतखाब इन्होंने करा था इमरान खान ने, और जो सेलेक्ट हुए थे वहाँ से, वो 3 साल तक ना हलके में नज़र आए, ना कोई खिदमत करी है। पानी की बातें करते थे, ना पानी दिया है, सड़कों की बातें करते थे, सड़कें नहीं बनाई और कोई काम नहीं किया। अलबत्ता आजकल पीपल्स पार्टी और PTI ने दोनों ने थोड़ा सा काम करना शुरू कर दिया है, तो लेकिन मेरे ख्याल से हलके के लोग यही बोलते हैं कि बहुत देर की मेहरबान आते आते। लेकिन बहरहाल ये इमरान खान साहब की जो परफॉर्मेंस है बुरी और फैसल वाडा साहब की और इनके MPA की जो परफॉर्मेंस है बुरी, इसकी वजह से मेरे ख्याल से उस हलके के लोग जो है ना PTI को वोट देंगे, ना TLP को वोट देंगे और इंशाअल्लाह ताला मुस्लिम लीग नून को और नवाज़ शरीफ को वोट देंगे और PDM को वोट देंगे। बहुत शुक्रिया। मौलाना उमर सादिक साहब कुछ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं खुशामदीद कहता हूँ, जैसे हमारे डिप्टी सेक्रेटरी जनरल मरकज़ी असलम गौरी साहब ने फरमाया, मैं फ़कत ये गुजारिश करूँगा कि अब कायदे PDM का हुक्म है और अपने कारकुनों से अर्ज़ करूँगा कि हम और आप कहते हैं कि कायद के फरमान पर जान भी कुर्बान है। अब ये मिफ्ताह इस्माइल नहीं लड़ रहा, बल्कि ये आपका उमर सादिक ही लड़ रहा है। ये आपकी जमात, आपकी PDM और आपके कायद का ऐलान है। मैं तमाम वर्करों से यही कहूँगा कि जिस जज्बे के साथ आप किताब के लिए मैदान में थे, PDM आपकी जमात है और मौलाना फजल रहमान का हुक्म है,
اس لیے جماعت کے ورکر مسلم لیگ کے ساتھیوں کے ساتھ شانہ بشانہ مل کر پی ڈی ایم کے ورکروں کے ساتھ شانہ بشانہ مل کر انشاءاللہ تعالی اس کام کو سر انجام دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی کوشچن جی. بہت شکریہ جی. آپ کی خیر آپ سے پارٹی سے کچھ ریلیٹڈ نہیں ہے، لیکن یہ سیاست میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ جہاں ایک طرف کل بھی آپ گئے تھے ایم پی کے آفس میں اور وہاں آپ نے حمایت کی. آپ اپنی سیاسی بصیرت میں کیا سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی اسٹیبلشمنٹ سے قریب ہو رہی ہے یا ہو چکی ہے؟ دیکھیں یہ تو عوام فیصلہ کرے گی اس کا، اور میرے خیال سے عوام فیصلہ کرے گی انشاءاللہ تعالیٰ اس کا 29 اپریل کو کہ کون سی پارٹی کو عوام سراہتی ہے. اب اسٹیبلشمنٹ سے کون کتنا قریب ہے اس اتنی سیاسی بصیرت سچ مچ مجھ میں نہیں ہے کہ میں صاحب یہ بتا دیں کہ کیا پیپلز پارٹی سے بھی آپ امید رکھتے ہیں کہ وہاں آپ کو حمایت کریں گے نہیں کریں گے؟ نہیں، وہ انہوں نے اپنے کینڈیڈیٹ کھڑے کرے ہوئے ہیں، وہ لڑ رہے ہیں الیکشن. ہم پیپلز پارٹی کے ہم کو سپورٹ نہیں حاصل ہے، ہم اب کوئی امید اور کوئی توقع نہیں ہے پیپلز پارٹی سے ہماری، اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ پیپلز پارٹی کے خلاف اور پی ٹی آئی کے خلاف خاص طور پر اور الیکشن لڑ رہے ہیں. جی سولہ 1,600 ووٹ ملے تھے پی ایس پی کو پچھلی مرتبہ، 1,600 ووٹ. ٹھیک ہے، شہباز شریف کو 34,500 ووٹ ملے تھے. اب حساب آپ کر لیں، میتھ آپ کو بھی آتی ہے کہ 1,600 اور 34,000 میں کیا فرق ہے. مطلب جو بھی مخلوق ہے مطلب ایک لمٹ ہوتی ہے اس کی بھی کام کرنے کی نا. ہم کو انشاءاللہ اللہ کی ذات سے پوری امید ہے کہ جو مہنگائی عمران خان نے کری، اور اس حلقے کے اندر ایک جگہ گھر نہیں ملتا آپ کو حلقے کے اندر جہاں پہ پانی ہو. جب کراچی میں آپ دیگر جگہوں پہ پانی دیتے ہیں، آپ ٹیکس لیتے ہیں، تو پھر کیوں پانی نہیں دیتے؟ جو گھی کے اوپر آپ نواز شریف کے زمانے میں 20 روپے ٹیکس دیتے تھے 1 کلو کے اوپر، آج آپ 50 روپے ٹیکس دے رہے ہیں عمران خان کے زمانے میں. جس چینی کے اوپر آپ 4 روپے ٹیکس دیتے تھے 1 کلو کے اوپر، آج آپ 18 روپے ٹیکس دے رہے ہیں. تو یہ جو مہنگائی عمران خان نے کری ہے، جو روزگار ختم کریں عمران خان نے، اور قومیں روزگار سے بنتی ہیں، اور جو روزگار ختم کریں عمران خان نے، جو اس قوم کو مقروض کرا، اس کے بعد عمران خان کے پاس کوئی جواز نہیں ہے ووٹ مانگنے کا. اور اوپر سے پھر آپ نے جو کھلواڑ کرا ہے اس لوگوں کے ساتھ کہ فیصل واڈا کو لے کے آئے ہیں آپ، جس آدمی کو جس نے آتے ساتھ ہی جھوٹ بولا کہ وہ امریکی شہری نہیں ہے، اور اس کو آپ نے انعام کر کے ایوان بالا میں بھیجا کیونکہ وہ آپ کا ATM تھا. اور اس کے بعد اب آپ ووٹ مانگنے آ رہے ہیں تو کس منہ سے آ رہے ہیں؟ آپ نے 3 سال میں کیا پانی کی اسکیم کری؟ آپ نے 3 سال میں کیا کچرا اٹھایا ہے؟ آپ نے 3 سال میں کون سی جنرل ہاسپٹل بنائی ہے؟ پورے 7 لاکھ لوگوں کی آبادی ہے بلدیہ کے اندر، 249 میں 3,40,000 ووٹر ہے، ایک جنرل ہاسپٹل نہیں ہے. تو یہ کیا کر رہے تھے فیصل واڈا صاحب 3 سال سے؟ اور یہی جواب جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ کو دینا پڑے گا کہ 12 سال سے آپ نے بھی کیا کیا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ مسلم لیگ نون کی خدمات ہیں پارٹی کے اندر، پاکستان کے اندر. نواز شریف کی روایت ہے، سنت ہے کہ کام کرے، اور ہمارے ساتھ اب تو JUI مل گئی ہے مولانا فضل الرحمان کا، وہاں پہ ایک بڑا ووٹ ہے، ووٹ بینک ہے، فرینچائز ہے. عمر صادق صاحب وہاں سے 1 مرتبہ MPA بن چکے ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم مل کے الیکشن لڑیں گے، اور آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو انشاءاللہ کامیابی دے گا. بھائی یہی تو کمال ہے کہ PTI کی حکومت تھی، انہوں نے کیا کر لیا؟ یہ بھی تو دیکھیں نا کہ PTI کی حکومت تھی، انہوں نے کیا کر لیا. اور مسلم لیگ والے جو ہے نا وہ بہانہ بازی نہیں کرتے، مسلم لیگ والے کام کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے مجھے کام کرنے آتا ہے، اس ملک کا وزیر خزانہ رہ چکا ہوں. علاقے کے لوگ ووٹ دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، ہم کام کر کے دکھائیں گے. اور دوسری یہ بات ہے کہ عمران خان کی حکومت اب کتنے دن چلنے والی ہے؟ بہت شکریہ.